रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की 233 आयत पढ़ेंगे, आयत नंबर 233। सूरत बकरा आयत नंबर 233 हमने थोड़ी सी पढ़ी थी कल वाले लेसन में, आज उससे आगे देख लें। ला तुकल्लफु, ना तकलीफ दी जाए, नफ्सुन किसी जान को, किसी नफ्स को, इल्ला मगर, वुसाहा उसकी ताकत के मुताबिक या उसकी गुंजाइश के मुताबिक, ला ना तुज़ारा ना तकलीफ दी जाए, वालिदतुम माँ को, बिवालदिहा बिवालदिहा उसके बच्चे की वजह से। माँ को कैसे उसके बच्चे की वजह से तकलीफ दी जाती है कि शोहर पे उस औरत का खाना और लिबास जो है उसके ज़िम्मे है, तो वो कहे कि मैं नहीं देता, खाना नहीं देता, लिबास नहीं अच्छा देता, तो ये माँ को तकलीफ़ है। वला और ना मौलूदुल्लहू कि बेटा हो जिसका, ना तकलीफ़ दी जाए कि जिसका बेटा हो, यानी बाप को। बाप को कैसे तकलीफ़ दी जाती है कि माँ कहे बच्चे की कि मैंने इसको दूध नहीं पिलाना, तो ये बाप को तकलीफ़ है। बिवालदिही उसके बेटे की वजह से, ना बाप को तकलीफ़ दी जाए उसके बेटे की वजह से। वालल वारिसी और वारसों पर भी, मिसलु ज़ालिका इसी तरह, नानो नफ़का है, मीन के शोहर जो है वो फौत हो गया है, तो फिर वारिस जो हैं उसके शोहर के, वो नानो नफ़का देंगे औरत को। फ़ाइन बस अगर, अगर इरादा कर लें दोनों, फिसालन दूध छुड़ाने का, अंतराज़िम मिनहुमा दोनों आपस की रजामंदी से, व तशावुरिन और मशवरे से, फला जुनाहा तो नहीं है कोई गुनाह, अलैहिमा उन दोनों पर, मियाँ बीवी पर कोई गुनाह नहीं कि वो आपस की रजामंदी और मशवरे से दूध छुड़ा लें। वाइन और अगर, अरद तुम इरादा करो, अन तस्तरज़ियू ये कि तुम दूध पिलवाओ, औलादकुम अपनी औलाद को, फला जुनाहा तो नहीं कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, इज़ा जब, सल्लम तुम सुपुर्द कर दो, तुम दे दो, सल्लम सुपुर्द कर दो, दे दो तुम, माँ जो, आतई तुम जो देना तय किया है तुमने, बिलमारूफ दस्तूर के मुताबिक, अच्छे तरीके के साथ, वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, वालमू और तुम सब जान लो, अन्नल्लाह के बेशक अल्लाह ताला, बिमा उसको जो, तामलून बसीर तुम सब कर रहे हो खूब देखने वाला है। ला तुकल्लफु नफ्सुन इल्ला वुसाहा ना तकलीफ़ दी जाए किसी जान को मगर उसकी ताकत के मुताबिक, मगर उसकी गुंजाइश के मुताबिक। ला तुज़ार वालिदतुम बिवलदिहा और ना तकलीफ़ दी जाए माँ को उसके बच्चे की वजह से, वला मौलूदुल्लहु बिवलदिही और ना बेटा हो जिसका, यानी बाप को उसके बेटे की वजह से, वालल वारिसी और वारसों पर भी, मिसलु ज़ालिक इसी तरह, नानो नफ़का है, मिसल इसकी है। फ़ाइन अरादा पस अगर वो दोनों इरादा कर लें, फिसालन दूध छुड़ाने का, अंतराज़िम मिनहुमा व तशावुरिन फला जुनाहा अलैहिमा दोनों आपस की रजामंदी से
اور مشورے سے، تو نہیں ہے کوئی گناہ علیہما ان دونوں پر۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ اور اگر تم ارادہ کرو، ان تسترضعوا یہ کہ تم دودھ پلواؤ، اولادکم اپنی اولاد کو، مطلب کسی آیا سے یا کسی اور عورت سے، فلا جناح تو نہیں کوئی گناہ علیکم تم پر، اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، اذا سلمتم جب سپرد کر دو تم، جب دے دو تم، ما جو آتیتم جو دینا طے کیا تم نے، بالمعروف دستور کے مطابق، واتقوا اللہ اور ڈر جاؤ اللہ سے، وَاعْلَمُوا اور سب جان لو، ان اللہ کہ بے شک اللہ تعالیٰ، بما اس کو جو تعملون بصیر تم سب کر رہے ہو، بصیر خوب دیکھنے والا ہے۔ ترجمہ دیکھ لیں اگین۔ نہ تکلیف دی جائے کسی جان کو مگر اس کی طاقت کے مطابق، نہ تکلیف دی جائے ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے، اور نہ تکلیف دی جائے باپ کو اس کے بچے کی وجہ سے، ٹھیک ہے، کہ جس کا بیٹا ہو اس کے بیٹے کی وجہ سے، اور وارثوں پر بھی اسی طرح نان و نفقہ ہے۔ پس اگر دونوں ارادہ کر لیں دودھ چھڑانے کا، دونوں اپنی آپس کی رضامندی اور مشورے سے، تو کوئی گناہ نہیں ان دونوں پر، یعنی میاں بیوی پر کوئی گناہ نہیں اگر وہ 2 سال سے پہلے دودھ چھڑا لیں۔ اور اگر تم ارادہ کرو کہ تم دودھ پلواؤ اپنی اولاد کو، تو نہیں ہے کوئی گناہ تم پر، جب تم سپرد کر دو تم، جس آیا سے آپ نے دودھ پلوانا ہے، جو اس کے ساتھ طے کیا ہے دینا تم نے، جب تم اسے دے دو تو پھر کوئی گناہ نہیں تم پر دستور کے مطابق، اور تم سب ڈر جاؤ اللہ سے، اور تم جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ اس کو جو تم سب کر رہے ہو خوب دیکھنے والا ہے۔ فعیل کے وزن پہ ہے بصیر، خوب دیکھنے والا، مبالغے کا صیغہ ہے خود بخود ہی آ رہا ہے، بہت دیکھنے والا ہے۔